अगला दिन 10 मुहर्रम था। अब्राहा जो हरम की हद पे अपना 60,000 का लश्कर लिए खड़ा था, हमला कर देता है। लश्कर के आगे इसने मोहम्मद नाम का हाथी रखा था। काबे की तरफ हाथी का मुंह किया तो यकलख्त हाथी बैठ गया। फीलबान अनीस ने बतेरी कोशिश की मगर हाथी ना उठा। अगर इसका रुख मक्के से हटा कर किसी और तरफ किया तो वो उठ के भागने लगा। फीलबान ने फिर रोका, मक्के की तरफ इसका चेहरा मोड़ा तो वो फिर अदब से सर झुका के ऊं समेट के बैठ गया। फीलबान लोहे की अंकिस मारता रहा मगर हाथी टस से मस ना हुआ। इतने में समंदर की तरफ से एक सयाह बादल सा उठा। अब्राहा की फौज के करीब वो बादल आया तो परिंदों का एक गोल था। हर परिंदा 3-3 कंकरियां उठाए हुए था, 2 पंजों में और एक चोंच में। कंकर चने के दाने के बराबर थे। जिस पे वो कंकर गिरता वो हलाक हो जाता। सात जोर की आंधी, तूफान और झक्कड़, कंकरियां ऐसी तेज रफ्तारी से अब्राहा की फौज पे बरसी कि इसकी सपा उधड़ गई। खाल में मोरियां हो गईं। जिधर कंकरी गिरती जिस्म से गुजर जाती। अब्राहा के सिपाहियों पे जिस्मों से बाजू और टांगें कटने लगीं। हाथों की फोरें हथेलियों से झड़ने लगीं। अफरा तफरी में वो जिस रास्ते से आए थे इसी तरफ भागे। वो नफील हमीरी को तलाश करने लगे कि इनको यमन का रास्ता बताए। नफील ने इसी नंबर अशार कहे, ए रूनिया, हमारी तरफ से तुम्हें सलाम, सुबह दम तुमसे आंग ठंडी हो। ए रूनिया, जो कुछ हमने मसहफ के पास देखा, अगर तू देखती तो हैरान रह जाती और खुदा करे तू इसे ना देखे। ऐसे में तो मुझे माजूर समझती और मेरे कारनामे की तारीफ करती और जुदाई में रंजीदा ना होती। जब मैंने परिंदों को देखा तो अल्लाह की तारीफ की। मैं पत्थरों से डरा हुआ था जो हम पे गिराए जा रहे थे। कौम का हर फर्द नफील को ढूंढ रहा था, गोया मैं हबशियों का मकरूज हूँ। अजब मंजर था। 60,000 का लश्कर छोटे छोटे परिंदों के हाथों फीती फीती हो रहा था। लोग गिरते पड़े भाग रहे थे। रास्ते लाशों से भरे थे। अब्राहा को भी कंकल लगे। इसका जिस्म टूट गया, बाजू अलग हुए, टांगें टूटी, चेहरा पिघल गया, जिस्म फूल गया। मगर इसे इस वक्त तक मौत ना आई जब तक यमन ना पहुंच गया। कहते हैं यमन पहुंचकर मरने से कुछ देर पहले वो चिड़िया के एक तूजे की मानद हो गया जिसके जिस्म पे कोई बाल था ना आज़ा। क्या कहें, इसी साल अरब में चिचक का मर्ज भी देखा गया। राह गुजारों में हरमल, तुम और मरार जैसे तल्ख पौधे भी इसी साल पैदा हुए। अरब की तारीख में ये वाक़या इतना अहम है कि वो साल याद रखा गया। इसे आमुल फील कहा जाने लगा, यानी हाथी वाला साल। इसी वाक़ये के कोई 61 दिन बाद 12 रबीउल अव्वल बरोज़ सोमवार को मिलाद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हसीन लम्हा आता है। अल्लाह ने यही दिन याद रखवाने के लिए अब्राहा को भेजा था। अब्राहा के बाद इसका बेटा यकसूम जानशीन हुआ। यकसूम की वफात के बाद बसरूक बिन अब्राहा अब हुक्मरान हुआ। वो यमन पे हबशों का आखिरी हुक्मरान साबित हुआ। फौज पहले खत्म हो गई थी। लोग तंग थे, दुखी थे। सैद बिन जी यजन हमीरी ने तय किया कि यमन के लोगों को इन जालिम हुक्मरानों से निजात दिलाए। लंबा सफ़र करके वो शाह रोम कैसर के दरबार पहुंचा। हबशी हुकूमत के मजालिम की दास्तान सुनाई। दरख्वास्त की कि वो यमन के लोगों को इन जालिमों से बचाएं, खुद हुकूमत संभाल ले या अपने किसी नायब को मुकर्रर कर दे। लेकिन कैसर ने तवज्जो ना दी। कैसर से मायूस होकर वो इराक की रियासत हीरा के हाकिम नुमान बिन मंजर के दरबार में पहुंचा। वो कसरा का नायब और गवर्नर था। इसे सारे हालात बताए और कहा कैसर ने तो बात नहीं सुनी, अब किसरा को बताने में मदद कर। नुमान ने कहा, मैं साल में एक बार किसरा के दरबार में हाजिरी देता हूँ। हाजिरी में अभी कुछ वक्त है, तब तक मेरे पास क़याम करो। शेख हमीरी ठहर गया, फिर नुमान के साथ किसरा के दरबार में पहुंचा। किसरा ताज पहने अपने दरबार में जलवा अफरोज था। सोने के ताज में याकूत, जमुर्द और दीगर जवाहर जड़े थे। वो ताज इतना वजनी था कि कोई इंसान इसे अपने सर पर उठा के ना रख सकता था। लिहाजा वो तलाई ताज एक तलाई जंजीर से बंधा तख्त के ऊपर छत से मुअल्लक था। कसरा तख्त पे पर्दे के पीछे से चढ़ता, ताज के अंदर सर देता और पर्दा हटा दिया जाता। हाजरीन अपने सामने मनो सोने के जगमग जगमग ताज में बादशाह को साथ दिए बैठे देख कर हैबत ज़दा हो जाते और सजदे में गिर जाते। सैद बिन जी यजन हमीरी कसरा का दरबार में जब हाजिर हुआ तो सर झुका के अंदर गया। किसरा अपने महल का ऊंचा दरवाज़ा देख के बोला,
یہ کون ہے جو اتنے اونچے دروازے میں سر جھکا کے آیا ہے؟ سیر حمیری بولا، میں غم اور دکھ کی وجہ سے سر جھکا کے آیا ہوں۔ کیا دکھ ہے؟ حضور، ہمارے علاقے پر اغیاریہ سیاہ فام قابض ہیں۔ پوچھا کون اغیاریہ، حبشی یا سندھی؟ بولا حبشی۔ پھر سرکار آپ سے مدد کا طلبگار ہوں، چاہتا ہوں ہمارا علاقہ آپ کے زیر حکومت ہو۔ نہ، کسرا نے کہا، تمہارے علاقہ دور دراز، بیکار اور کم بنفت ہے، ہمیں اس کی کوئی ضرورت نہیں۔ میں عرب کے ایک زیروں میں اپنے ایرانی فوج کو مشکلات میں نہیں پھنسانا چاہتا۔ پھر اس نے اپنے کسی وزیر کی طرف دیکھ کر کوئی اشارہ کیا۔ سیف حمیری کو 10,000 درم کی ایک تھیلی مل گئی، ساتھ کندھے پر ایک غلط پاخرانہ رکھ دی گئی۔ سیف حمیری نے خاموشی سے بادشاہی عطیہ وصول کیا اور دربار سے باہر نکلتے ہی لوگوں میں وہ سارے پیسے لٹا دیے۔ کسرا کو فوراً اس کے وزیر نے خبر دی۔ بادشاہ چونکا بولا، یہ عالی مرتبت انسان معلوم ہوتا ہے، بلاؤ۔ سیف حمیری کو پھر طلب کیا گیا۔ پوچھا ایسا کیوں کیا؟ وہ بولا، بادشاہ میں نے یہ پیسے کیا کرنے ہیں، میرا ملک سارا سونا ہے۔ بادشاہ سوچ میں پڑ گیا، اپنے وزیروں مشیروں کا اجلاس بلایا، پوچھا کیا رائے دیتے ہو؟ ایک مشیر نے کہا، بادشاہ جیل میں کافی قیدی ہیں جن کی سزا پھانسی ہے، آپ ان قیدیوں کا لشکر بنا کے اس کے ہمراہ کریں۔ اگر وہ ہلاک ہو گئے تو آپ کا کام پورا ہو گیا، اگر کامیاب ہو گئے تو آپ کی سلطنت میں اضافہ ہو جائے گا۔ کسرا مسکرایا۔ 800 قیدی تھے بھی جوان، لڑاکے، بدماش۔ قیادت ایک کمانڈر دھراز کے سپرد کی۔ سارے قیدی 8 کشتیوں میں سوار ہوئے۔ 2 کشتیاں راہ میں روک گئیں، 6 کشتیاں یمن کے شہر عدن کے ساحل پہ جا رکیں۔ سیف حمیری نے بھی اپنی قوم کے کچھ لوگوں کو اکٹھا کر کے دھراز کی کمان میں دے دیا۔ بولا، میرا پاؤں آپ کے پاؤں کے ساتھ وابستہ ہے، ہمارا جینا مرنا اکٹھا ہے۔ دونوں فوجیں آمنے سامنے ہو گئیں۔ پہلے دراز نے بیٹا بھیجا، مسروق بن ابرہا کی فوج نے اسے مار دیا۔ دراز کا غصہ 2 چند ہو گیا۔ دونوں فوجیں آمنے سامنے کھڑی تھیں۔ دراز نے کہا، مجھے ان کے بادشاہ کی نشاندہی کرو۔ لوگوں نے کہا، وہ ہاتھی پر سوار، تاج پہنے، پیشانی پر سرخ موتی سجائے بیٹھا ہے۔ دراز لیٹتا رہا، پھر پوچھنے لگا، اب وہ کدھر ہے؟ ساتھی بولے، ہاتھی سے اتر کے گھوڑے پر سوار ہو گیا ہے۔ دراز پھر خاموش ہو گیا، بولا، ٹھہرے رہو۔ پھر کچھ دیر بعد پوچھنے لگا، اب وہ کیا کر رہا ہے؟ ساتھی بولے، اب وہ خچر پر چڑھ گیا ہے۔ دراز بولا، سمجھو اب وہ رسوا ہوا اور اس کا ملک بھی۔ پھر اپنے ساتھیوں کو متوجہ کرتے ہوئے بولا، دیکھ میں تیر پھینکتا ہوں، اگر وہ سارے اپنی جگہ ثابت قدم کھڑے رہے، کوئی ہلچل ان میں پیدا نہ ہوئی تو تم بھی اطمینان سے چوکنے ہوئے کھڑے رہنا۔ اگر دیکھو کہ انہوں نے مسروق بن ابرہا کو گھیرے میں لے لیا ہے تو سمجھ جانا تیر نشانے پر لگا ہے اور ایک دم حملہ کرنا۔ پھر اس نے کمان میں تیر چڑھایا، پھینکا تو سیدھا پیشانی پہ سرخ موتی پہ جا لگا اور سر کے پار ہو گیا۔ وہ سواری سے گر پڑا اور لوگوں نے اسے گھیرے میں لے لیا۔ دراز کے ساتھی ایک بارگی حملہ آور ہوئے، حبشی قتل ہوا، میدان جنگ سے بھاگے اور شکست کھا گئے۔ دراز فاتح بن کے صنعاء میں داخل ہونے لگا تو شہر کے دروازے ذرا نیچے تھے۔ اس میں کہا، دروازہ مسمار کر دو، میرا جھنڈا سب کو نہیں ہوگا۔ چنانچہ دروازہ گرا دیا گیا اور وہ اپنے علم کو بلند کیے شہر میں داخل ہو گیا۔ دراز یمن کا حکمران بن گیا۔ دراز کی وفات کے بعد کسرا نے اس کے بیٹے مرز جان کو یکم کا حاکم نافذ کر دیا۔ پھر اس کی وفات کے بعد اس کے بیٹے 3 جان بن مرزان کو حکومت ملی۔ پھر کسی وجہ سے اسے معزول کر کے بازان کو حکمران بنا دیا۔ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کسرا کو ایمان لانے کے لیے خط لکھا تو اس وقت یمن پہ یہی بازان حکمران تھا۔ کسرا غرور سے بھرا ہوا بادشاہ تھا۔ اسے پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا خط ملا۔ اس نے بازان کو ایک مراسلہ بھیجا، دکھا، مجھے معلوم ہوا ہے کہ قریش میں ایک قریشی نے مکہ میں نبوت کا دعویٰ کیا ہے، تم وہاں جاؤ، اسے دعویٰ نبوت سے تائب ہونے کا کہو، اگر وہ تائب ہو جائے تو فبا، ورنہ معاذ اللہ اس کا سر قلم کر کے مجھے بھیج دو۔ بازان نے کسلا کا یہ خط حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھیج دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بازان کے خط کا جواب لکھوایا، میرے رب نے تیرے رب کو آج رات قتل کر دیا ہے۔ وہ 10 جمادی الاول 9 ہجری کی بات ہے۔ تھوڑے دن بعد بازان کو خبر ملی کہ کسلا کو اس کے بیٹے شیرویہ نے قتل کر دیا ہے۔ اس کسرا کا نام پرویز بن ہرمز بن نوشیروان تھا۔ یہی سلطنت روم پہ غالب آیا تھا جس کا ذکر سورہ روم میں ہے۔
बाजरान को कसरा के कत्ल की खबर मिल गई तो वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आया और पूछने लगा, या रसूल अल्लाह, अब हम किसकी तरफ मंसूब हैं? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम हमारे अहले बैत में से हो, हमसे मंसूब हो। बाद अज़ां रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यमन में इस्लाम पे नशर और अशात के लिए सहाबा कराम को इधर भेजा। खालिद बिन वलीद, हज़रत अली, फिर अबू मूसा अशवरी और माज बिन जबल के बाद दीगरे यमन भेजे गए। यमन में हुक्मरानी के हवाले से कदीम सती और शक कहानों की कहीं ख्वाब की ताबीर पूरी हो गई। बहुत शुक्रिया।